अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयाना सगीरा। आज हम सूरत अल-अनाम की आयत नंबर 131 से पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ालिका ये रसूल भेजना अन इसलिए है कि लम यकुन नहीं है रब्बु का आपका रब। ज़ालिका अल्लम यकुन रब्बु का ये रसूल भेजना इसलिए है कि नहीं है आपका रब मुहलिका हलाक करने वाला मुहलिकल कुरा बस्तियों को बेजुल्म व अहलुहा जुल्म से व जबकि अहलुहा उनके बशिंदे गाफिल हों। ये इसलिए कि बेशक तेरा रब कभी बस्तियों को हलाक करने वाला नहीं जबकि उसमें रहने वाले बेखबर हों। यानी हमने रसूलों को मबऊस फरमाकर और किताबों को नाजिल करके जिन्नों और इंसानों पर हुज्जत कायम कर दी है ताकि किसी ऐसे शख्स से इसके जुल्म की वजह से बाज पुरस ना हो जिस तक दावत ही ना पहुंची हो। इसलिए हमने तमाम उम्मतों के उज़र को ख़त्म कर दिया है और जिस उम्मत को भी हमने अजाब दिया तो उसकी तरफ रसूलों को भेजने और हुज्जत तमाम करने के बाद अजाब दिया। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया वमा कुन्ना मुअज़्ज़िबीना हत्ता नबअसा रसूला सूरह बनी इसराइल में, और हम कभी अजाब देने वाले नहीं जहाँ तक कि कोई पैगाम पहुँचाने वाला भेजें। और फरमाया कुल्लमा उल्किया फीहा फौजुन सअलहुम खज़ानतुहा अलम यअतिकुम नज़ीर कालू बला कद जाअना नज़ीर फकज़्ज़बना। सूरत अल मुल्क में जब भी कोई गिरोह उसमें डाला जाएगा इसके निगरान उनसे पूछेंगे क्या तुम्हारे पास कोई डराने वाला नहीं आया। वो कहेंगे क्यों नहीं, यकीनन हमारे पास डराने वाला आया तो हमने झुठला दिया। आयत नंबर 122। वाले कुल्लिन और हर एक के लिए दराजातुन दर्जे हैं मिम्मा बसबब इसके जो आमिलू उन्होंने अमल किए वमा रब्बू का और नहीं है आपका रब बेगाफिलिन गाफिल अम्मा इससे जो यामलून वो अमल करते हैं। और हर एक के लिए मुख्तलिफ दर्जे हैं उन अमाल की वजह से जो उन्होंने किए और तेरा रब उससे हरगिज़ बेखबर नहीं जो वो कर रहे हैं। यानी हर शख्स जो अल्लाह ताला की अतात या मअसियत के मुताबिक अमल करता है इसके अमल के मुताबिक उसके दर्जात हैं जिन तक अल्लाह ताला उसे पहुंचा देगा। अगर उसने नेक अमल किए तो उसे अच्छे मुरातब से नवाजा जाएगा
اور اگر اس نے برے عمل کیے تو اسے برے مقامات میں اسے گرا دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد گرامی ہے، الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ زدناہم عذابا فوق العذاب بما کانوا یفسدون۔ سورۃ النحل میں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور اللہ تعالیٰ کی راہ سے روکا، ہم انہیں عذاب پر عذاب زیادہ دیں گے اس کے بدلے جو وہ فساد کیا کرتے تھے۔ اور فرمایا، الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم اعظم درجات عند اللہ واولئک هم الفائزون۔ سورۃ التوبہ میں جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے ہجرت کی اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں اپنے مالوں اور اپنی جانوں کے ساتھ جہاد کیا، اللہ تعالیٰ کے ہاں درجے میں زیادہ بڑے ہیں اور وہی لوگ کامیاب ہیں۔ اور فرمایا، لا یستوی القاعدون من المؤمنین غیر اولی الضرر والمجاہدون فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم فضل اللہ المجاہدین باموالہم وانفسہم علی القاعدین درجات وکلا وعد اللہ الحسنی وفضل اللہ المجاہدین علی القاعدین اجرا عظیما درجات منہ ومغفرۃ ورحمۃ وکان اللہ غفورا رحیما۔ سورۃ النساء میں ایمان والوں میں سے بیٹھ رہنے والے جو کسی تکلیف والے نہیں اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں اپنے مالوں اور اپنی جانوں کے ساتھ جہاد کرنے والے برابر نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے مالوں اور اپنی جانوں کے ساتھ جہاد کرنے والوں کو بیٹھ رہنے والوں پر درجے میں فضیلت دی ہے، اور ہر ایک سے اللہ تعالیٰ نے بھلائی کا وعدہ کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے جہاد کرنے والوں کو بیٹھ رہنے والوں پر بہت بڑے اجر کی فضیلت عطا فرمائی ہے۔ اپنی طرف سے بہت سے درجوں کی اور بخشش اور رحمت کی، اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے بے حد بخشنے والا نہایت مہربان ہے۔ رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔